हालेलुया। आप सब बहुत अच्छे हैं। आपको पता है आपका क्रिएटर कहता है, आपका बनाने वाला ये कहता है कि सब अच्छा है। आप सब बहुत अच्छे हैं। खुदावंद यीशु में आप सबकी सलामती हो। खुदावंद भला है और उसकी शफकत अबदी है और उसकी वफादारी पुष्ट दर पुष्ट रहती है। खुदा वफादार है। आपने बड़ी बाबरकत प्रस्तुत की है और इसकी तारीफ आज भी जब मैं कॉलेज में जाता हूँ, मिसेस को लेने जाता हूँ, तो अनीस साहब जो हैं वो आज भी इस डिसिप्लिन की बड़ी तारीफ करते हैं। कहते हैं आपके चर्च में जो डिसिप्लिन है बड़ा ज़बरदस्त है। और प्रस्तुत तो क्या बात है, प्रस्तुत में उन्होंने बड़ी तारीफ की है और वाकई आपकी प्रस्तुत बहुत अच्छी है। और मेरा ईमान है कि आपने बड़ी बरकत पाई है इस प्रस्तुत के अंदर जो आज आपने की है। बड़े मैसेजेस थे इसमें, बड़े पैगामात थे इसके अंदर और मेरा ईमान है कि आपने रूह और सच्चाई से की है। प्रस्तुत का मतलब है कि खुदा को इलाही इज्जत देना, उसका इख्तराम करना। एक खादिम को मैं सुन रहा था, वो कहता कि यूं ही खुदावंद ना कहा करे, उसकी इज्जत भी किया करे। जब आप इंसान की इज्जत करता है तो वो इज्जत बढ़ती नहीं है। क्या कहा मैंने? जब इंसान की इज्जत करता है तो वो बढ़ती नहीं है, लेकिन जब आप उसकी प्रस्तुत करते हैं, खुदा को इज्जत देते हैं, तो वो कौमों में आपकी इज्जत बढ़ाता और आपको सरफराज करता है। इज्जत तेरी बतावेगा याकूब का खुदा, फिर वो आप कौमों में आपकी इज्जत को बढ़ाता है। हालेलुया। खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं, वो भला है और उसकी शफकत अबदी है। सबसे पहले मैं शुक्रगुजार हूं अपने खुदाए सलूस का, जिसने आज मुझे अपने पाकिस्तान में एक बार फिर इन खूबसूरत दरख्तों को फलदार करने के लिए मुझे ये मौका दिया कि मैं खुदा के कलाम की खाद से इन दरख्तों पे खाद डालूं ताकि ये फलदार हो और बहुत सा फल लाए। और खुदा की यही डिमांड है इस दरख्त से कि फल लाए। इसके बाद मैं शुक्रगुजार हूं अपने खादम जनाब पास्टर इलियास भट्टी साहब का, जो मुझे मौका देते हैं आपके साथ कलाम को शेयर करने में। और मैं इनका बहुत शुक्रगुजार हूं कि आज मुझे खुदावंद इनके वसीला से बहुत जगहों पर इस्तेमाल कर रहा है और आने वाले वक्त में खुदा मुझे बैरून मुल्क में भी इस्तेमाल करेगा। ये मैं जितना क्रेडिट है, मकसद जहां भी जाता हूं मैं इनकी गवाही जरूर देता हूं कि ये सब कुछ जो मेरे पास है, जो मैंने सीखा है, ये खादम जनाब पास्टर इलियास भट्टी साहब की बदौलत है। और मेरी दुआ है कि खुदा इनको इसी तरह सही सलामत और आने वाले वक्त में इस जहां में अपनी रहमत और शफकत का ताज इनके सर पर रखे। और मैं आप सबका भी बहुत शुक्रगुजार हूं कि आपके वसीला से, आपकी मोटिवेशन से खुदा मुझे कलाम के लिए इस्तेमाल करता है। आपसे मैं बहुत बरकत पाता हूं। खुदा आप सबको बहुत बरकत दे। अभी आपने उस किताब से आज हवाला पढ़ा है जो बाइबल मुकद्दस की आखिरी किताब है, मुकाशवा की किताब। और मुकाशवा की किताब जो है, इसका मुसन्नफ जो है वो यूहन्ना रसूल, यहां उसका नाम यूहन्ना आरिफ है। ये यूहन्ना आरिफ ने लिखी है। और मुकाशवा की किताब का मतलब है छुपी हुई चीज को जाहिर कर देना, पर्दा उठा देना। यानी खुदा ने
यीशु मसीह का यह मुकाशवा है। खुदा ने अपने आने वाले वक्त में जो इस दुनिया के साथ करने वाला है, खुदा ने उन चीजों को अपने बंदा के वसीला से हम पर जाहिर की है, सच्चाइयां बताई हैं। इसमें कलाम की सच्चाइयां हैं, वो जो खुदा करने वाला है। और ये यीशु मसीह का मुकाशवा यूहन्ना आरिफ की मार्फत लिखा गया। यूहन्ना आरिफ ये वही यूहन्ना है जिसके सुपुर्द यीशु ने अपनी मां को किया था। ये वही यूहन्ना है जिसने तमाम 4 अंजील में से एक पावरफुल जो अंजील थी वो जॉन ऑफ गॉस्पल, यूहन्ना की अंजील, इल्मे इलाहियात, जिसमें यूहन्ना ने खुदावंद के बारे में बता दिया कि मैं और बाप एक है, बाप मुझ में है और मैं बाप में हूं। और यही यूहन्ना 3 खतूत है, इसके 3 खतूत हैं। और यही यूहन्ना जो खुदा ने उसे मुकाशवा लिखने का शर्फ बख्शा। जब हम पहले 4 चैप्टर पढ़ते हैं ना मुकाशवा के, तो पहले 4 चैप्टर्स में खुदावंद यीशु मसीह जमीन पर यूहन्ना आरिफ के साथ उसकी रूह को लेकर जाते हैं। और ये यूहन्ना आरिफ जो है, ये एक जजीरा था रोम में, ये वहां कैद था। ये बुजुर्गी की हालत थी जब ये उसने मुकाशवा लिखा। और जो जजीरा था वो पहाड़ थे उसके इर्द गिर्द, और पहाड़ियों से लावा उगलता था, वो वीरान और सुनसान था। यहाँ एक गार था, इस गार में खुदा ने यूहन्ना आरिफ को रोया दी, और जो कुछ खुदा उसको दिखाता रहा, यूहन्ना आरिफ उसको लिखता रहा। और ये फरिश्तों की मानिंद उस पर कलाम आया। अगर आप पहले 4 चैप्टर पढ़े ना, तो पहले 4 चैप्टर में आप जमीन देखेंगे, जमीन पर बात हो रही है। यूहन्ना आरिफ यीशु मसीह जो है उसकी रूह को 7 कलीसियाओं में लेके जा रहा है, और उन कलीसियाओं पे विजिट करा रहा है, और उन कलीसियाओं की हालत क्या है वो बता रहा है कि ये कलीसियाएं जो है, कुछ उसमें से ईमान में मजबूत निकली, कुछ उसमें से नीम है, कुछ गर्म है, कुछ ठंडी है, कुछ ईमान में मजबूत है। ये 4 चैप्टर पहले जमीन पर है। फिर खुदा यूहन्ना आरिफ को आसमान पर ले जाता है, उसके रूह को आसमान पर लेके जाता है। फिर 5 चैप्टर से लेकर आगे आप 22 चैप्टर पढ़ते हैं ना, तो यूहन्ना आरिफ आसमान पर है। वो आसमान पर दिखा रहा है खुदा कि क्या हो चुका है, क्या हो रहा है और क्या होने वाला है। ये तमाम वाक़यात यूहन्ना आरिफ को खुदा दिखा रहा है। और वो लोग जो शहीद हुए हैं, जो लोग तहीन रिसालत की वजह से, जो खुदा में पुराने अहदनामा में और यस्सु में भी जो यस्सु की खातिर मरे हैं, वो कहाँ है, वो दिखाया और तसल्ली कराई उन ईमानदारों की। फिर खुदा ने आगे चले तो बहुत सारी मोहरें खुलती हैं, अजियतें आती हैं, दुनिया पर जो मुसीबतें तकलीफें आने वाली हैं उसके बारे में दिखाया और समझाया। फिर खुदा ने आमदे सानी के बारे में, जलाली जो आमदे सानी होगी, जब वो आएगी, वो सब कुछ दिखाया। और ये सब कुछ दिखाने के बाद खुदा ने यूहन्ना आरिफ से 21 चैप्टर पर जब आते हैं, तो खुदा ने फिर पहले आसमान नया और जमीन नई, और फिर नया यरूशलेम दिखाया। वो उतार कर दिखाया, पहले दिखाया, फिर समझाया, और फिर कादर मुतलक बाप ने उससे कहा, यूहन्ना आरिफ से जब हम 21 चैप्टर और उसकी 5 आयत पढ़ते हैं, आए मिलकर पढ़ें।
یہ خدا نے اس کو دکھایا اور سمجھایا. پھر خدا نے اس سے کہا, یہ خدا کون تھا؟ یہ قادر مطلق آلمائٹی, جو آسمانوں اور زمین کو طاقتوں کا مالک ہے, یہ وہ تخت پر بیٹھا ہوا تھا. اس نے دکھایا. آج آپ اس ورڈز کو ایسے پڑھیں کہ یہ سال جو آپ کو خدا نے زندگی میں دیا ہے نا, یہ نیا سال نہیں ہے, بلکہ آپ کی زندگی میں اس نے سال کا اضافہ کیا ہے, آپ کی عمر کو بڑھایا ہے. بہت ساری زندگیاں 2025 کو دیکھنا چاہتی تھی, نہ دیکھ پائی. آپ اور میں دیکھ پائے ہیں. اس نے آپ کی عمر کو خوشی بخشی ہے, اس نے آپ کی عمر کو بڑھایا ہے, وہ تیری عمر کو خوشی بخشتا ہے. آئے اگر آپ کے دل میں آج اس بات نے برکت پائی ہے تو مل کر اس ورس کو پڑھیں. وہ جو تخت پر بیٹھا ہوا کیا کہتا ہے؟ یوحنا عارف 21:5 میں آئے مل کر پڑھیں. اور جو تخت پر بیٹھا ہوا تھا اس نے کہا, دیکھ میں سب چیزوں کو نیا بناتا ہوں. آگے پھر اس نے کہا, لکھا ہے کیونکہ یہ باتیں سچ اور برحق ہے. پاک کلام کا پڑھا سنا جانا اب سب کے لیے باعث سے برکت ہو. آمین. یوحنا عارف جب وہ تخت کو دیکھتا ہے, اور تخت پر کون ہے؟ قادر مطلق, اور کہتا ہے, وہ مجھ سے کہتا ہے, دیکھ میں وہ ہوں جو سب چیزوں کو نیا بناتا ہوں. اور پھر کہتا ہے, رائٹ ڈاؤن کر, لکھ لے, یہ باتیں سچ اور برحق ہیں. یہ سچ ہیں باتیں, لکھ لے, یہ سچی مچی کی باتیں ہیں. خدا نے کہا, میں وہ ہوں جو سب چیزوں کو نیا بناتا ہوں. نیا, ایک کام نیا تو کرے گا بیابانوں میں. میری زندگی میں بھی خدا نے ایسا کیا. اس نے میری زندگی میں بھی نیا کام کیا. میں خدا ان کا شکر گزار ہوں کہ اس نے میری زندگی میں نیا کام کیا. نیا سال, نیا کام میری زندگی میں کیا. میں نے جب 2023 کو اپنی ببلیکل اسٹڈی کو مکمل کیا تو میں نے کہا, خدایا مجھے اپنی مرضی دے, مجھے اپنی مرضی پر چلا, مجھے میری رویا دکھا, میرا آفس دکھا, میری برکت دکھا, میری منسٹری کیا ہے وہ مجھے دے, اور پھر مجھے کھیتی بھی دے, اور پھر اس میں سورس بھی دے, مجھے اس کے ذریعہ بھی دے, مجھے دکھا. میں نے فاسٹنگ کی, میں نے پریئر کی, اور کئی دنوں سے کرتا رہا, کئی دنوں سے میں کرتا رہا. اور ایک دن آپ کو پتا ہے, صبح 6 بجے کا ٹائم تھا اور میں دعا کر رہا تھا. تو گیتوں میں بڑی بلیسنگ ہوتی ہے, برکت ہوتی ہے. فوری ایک پنہ ایسے کھلا اور خدا نے میرا دھیان اور بیان فوری ان الفاظوں پر لے کے گیا. جب کھولتے گیت اوپر سے پڑھتے نا, خدا نے فوری میرا دھیان اور بیان اس لفاظ پر لے کر گیا جو میرا کام تھا. اس نے کہا, تیرا کام کیا ہے؟ تیرا کام یہ ہے, گھر گھر میں انجیل سنائیں گے, پیارے یسوع کا نام ہم بتائیں گے. یہ تیرا کام ہے, یہ تیرا ورک ہے. اور دیکھ, پولس رسول کہتا ہے, جس خوشخبری کی وہ منادی کر رہا ہے, وہ لوگوں کو سکھا رہا ہے کہ خداوند یسوع مسیح بائبل مقدس کے مطابق موا, دفن ہوا اور تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا. ہیلیلویا, یہ تیری خوشخبری ہے, یہ تو خوشخبری سنا جا کر. اور خداوند کا شکر ہے, جب مجھے میری یہ مرضی اور رویا خدا نے مجھے دی, پھر میں نے اس سے کھیتی بھی مانگی, مجھے کام کرنے کی جگہ بتا. پھر خدا نے مجھے وہ بھی دکھائی. خدا نے پھر مجھے وہاں بھیجا. میں, میری مسز, میرے بچے, ہم گئے, اور خدا نے مجھے ایک بڑی میٹنگ دی. اور ہم دونوں نے مل کر, وہ کوئی 100-150 کے قریب لوگ تھے, وہاں ہم نے میٹنگ کی. اور خدا نے کھیتی مجھے سانگلا ہل میں دی. جب میں وہاں گیا تو مجھے امید بھی نہیں تھی کہ شاید میں یہ کر پاؤں گا. لیکن دعا اور روزے میں ٹھہرے ہوئے تھے, دعا کر رہے تھے ہم. جب ہم نے 2 روزہ جا کر وہاں
میٹنگ کی اور بلیو کریں وہ ہیلنگ میٹنگ جو خدا نے مجھے دی اور اس میں ہم نے دعا کی اور میسیجز سنانے شروع کیے اور دعائیں کرنا شروع کی تو لوگوں نے بہت شفا پائی. جب آخری دن ہم میٹنگ کر رہے تھے تو لوگوں نے بہت سارے ہم دونوں کو نوٹوں کے ہاتھ بنائے. میں خداوند کا شکر ادا کرتا ہوں. پھر لوگوں نے گواہیاں دی, بڑی ادھر گواہیاں دی, اور یہ میں اپنے خداوند کا بہت شکر گزار ہوں. میری ایک بنجر بیابان ایک صحرا تھا زندگی میں, لیکن اس نے اپنی رحمت اور اپنی برکت سے شفقتوں کو نازل فرما دیا. میں خداوند کا شکر ادا کرتا ہوں. اس نے میری زندگی میں نیا کام کیا ہے, نیا کام وہ آپ کی زندگیوں میں بھی نیا کام کرے گا. بشرط ہے ہم جھکے, ہم ہمبل ہوں تو خدا آپ کی زندگیوں میں بھی نیا کام کرے گا. وہ کہتا ہے میں وہ ہوں جو سب کچھ نیا بناتا ہوں. میرا اور آپ کا خدا وہ ہے جو ہر شخص کو, ہر چیز کو نیا بنانے کی قدرت رکھتا ہے. آمین, ہاللیلویا. اس نے کہا میں وہ ہوں جو سب چیزوں کو نیا بناتا ہوں. نیا. خدا آج ہماری باطنی اور ظاہری دونوں حالتوں کو بدلنا چاہتا ہے. وہ نیا کرنا چاہتا ہے. نیا گریک میں اس کے لیے لفظ جو آیا ہے وہ ہے نیوس, اور نیوس کا مطلب کیا ہے؟ جب اس کو اردو میں لے کے آئیں تو اس کا مطلب ہے معیار میں, کوالٹی میں, تازہ, فریش, ایسی الہی چیز جو پرانی نہیں, جو استعمال میں نہیں اور جس کو زوال نہیں, جو جلالی ہے, جو پاک ہے. وہ تخت پر بیٹھا کہتا ہے میں وہ ہوں جو سب چیزوں کو نیا بناتا ہوں. معیار میں, کوالٹی میں, فطرت میں وہ چیزوں کو نیا بناتا ہے. اور آج 2025 میں وہ آپ کی زندگیوں کو نیا بنانے والا ہے. ہم جب یہ چیپٹر میں پڑھ رہا تھا تو نیا آسمان خدا کہتا ہے, نیا آسمان اور نئی زمین ہوگی. پرانا آسمان اور پرانی زمین جاتی رہی, اور 2025 میں خدا ہماری زندگیوں کو نیا کرے گا, وہ نیا بنائے گا. آج غور کریں کہ ہمارے اندر پرانی چیزیں تو نہیں ہیں, ہمارے اندر, ہمارے باطن میں پرانی باتیں تو نہیں ہیں. آج ہے تو آج آپ کو اس کے تخت کے پاس آنے کی ضرورت ہے. اس کے تخت کے پاس آئے. پرانی چیزیں کیا ہے؟ پول کہتا ہے 2 کرنتھیوں 5:17 میں پرانی چیزیں جاتی رہی, دیکھو وہ نہیں ہوگی. پرانی چیزیں کیا ہے؟ پرانی چیزیں, بائبل مقدس جن پرانی چیزوں کا ذکر کرتی ہے وہ گری ہوئی انسانیت اور خدا کی بنائی ہوئی مخلوقات. جب خدا نے یہ سب کچھ بنایا اور آج زمین پر سب کچھ خدا نے بنا دیا, اور بنانے کے بعد زمین پر تمام مخلوقات پر خدا نے آدم کو اختیار دیا, آدم کو اتھارٹی دے دی, آدم کو اس کا بانی بنا دیا. آدم ان تمام پرانی چیزوں کا بانی ہے, لیکن ایک تھا اس کے پیچھے جس کو یہ بات پچ نہیں رہی تھی, جس کو یہ اختیار, یہ اتھارٹی, یہ آنرشپ اس کو پچ نہیں رہی تھی. وہ خدا کا دشمن اور آدم کا بھی دشمن تھا. وہ اس کے پیچھے لگ گیا اور اس سے اس نے گناہ کروایا, اور گناہ اس کے باطن میں آیا, اور اس گناہ نے اس کے اندر روح, بدن, جان کو متاثر کیا, اور گناہ اس کے اندر بیٹھ گیا. اور اس گناہ نے اس کی بنائی ہوئی نیٹ, کلین, پیوریفیکیشن جو خدا نے صاف ستھری نیچر دی اس کو گناہ آلودہ کر دیا. وہ سنفل نیچر میں گر گیا.
اس کے اندر گناہ آ گیا اور گناہ نے اس کی روح کو داغ کر دیا، اور اس کے اندر جو گناہ جو اس کے اندر بیج بو چکا تھا وہ گناہ کا بیج تھا۔ اب اس سے جو پیداوار ہونی تھی، نسل نکلنی تھی، جو فصل نکلنی تھی، وہ گناہگار نکلنی تھی، وہ سنفل نیچر نکلنی تھی، وہ گناہ آلودہ فطرت نکلنی تھی اس کے اندر سے وہ فطرت نکلی، اور اس فطرت نے اس نسل انسانی کو تباہ و برباد کر دیا، اس کو اپنی لپیٹ میں لے لیا، اور اس گناہ آلودہ نیچر کو جو وہ نسل در نسل چلنا شروع ہوئی، بائبل مقدس میں سب سے پہلے اس کا بید داؤد نے کھولا۔ داؤد کہتا ہے مینوں وچ گناہ دے جمیا میری ماں نے۔ کس نے کیا؟ اور مجھے کسی نے پوچھا کہ یہ جو گیت گاتے ہیں کاون، اس میں داؤد جو ہے وہ ماں کو غلط کہہ رہا ہے۔ ماں کو غلط نہیں کہتا، میں نے کہا ماں کو غلط نہیں کہہ رہا، وہ جو گناہ سے نکلا ہے، وہ سنفل نیچر، وہ گناہ آلودہ فطرت جو اس میں آئی، اس میں وہ پیدا ہوا، وہ گناہ گار نیچر میں پیدا ہوا ہے، وہ گناہ آلودہ نیچر میں پیدا ہوا ہے، وہ اس فطرت کو کہہ رہا ہے برا، اس کو گناہ گار کہہ رہا ہے، وہ ماں کو نہیں کہہ رہا، نیچر جو گناہ آلودہ اس کو کہہ رہا ہے۔ پھر اس کا بید خداوند یسوع مسیح نے نیکودیمس کو بھی سکھایا۔ جب آپ یوحنا کی انجیل 6 باب کو پڑھتے ہیں تو خداوند یسوع مسیح نیکودیمس کو نئی پیدائش کی تعلیم دے رہے ہیں وہاں، تو خداوند یسوع مسیح نے اسے بتایا کہ خدا کی بادشاہی میں سے 2 شخص ہیں، ان دونوں میں سے کون داخل ہو سکتا ہے؟ ایک وہ جو جسم سے پیدا ہوا جسم سے ہے، دوسرا وہ جو روح سے پیدا ہوا وہ روح سے ہے، کون داخل ہو سکتا ہے؟ یوحنا خداوند یسوع مسیح نے نیکودیمس سے اس وقت بات کی۔ ابھی ہم بات کر رہے ہیں جسم سے پیدا ہوا جسم سے، ابھی ہم یہاں ہیں۔ جو جسم سے پیدا ہوا وہ جسم سے ہے، اس سے مراد جو آدم اور حوا سے گناہ آ رہا ہے، جو گناہ آلودہ فطرت نسلوں میں چل رہی ہے، جو ٹرانسمیشن کا کام ہو رہا ہے وہ نسلوں میں جا رہا ہے، ابھی اس پہ بات کر رہے ہیں۔ جو یسوع نے نیکودیمس کو کہا جو جسم سے پیدا ہوا جسم سے ہے، یعنی جو جسم سے ماں باپ میں وہ سنفل نیچر آئی ہے، وہ گناہ آلودہ فطرت ماں باپ میں آتی ہے، ان کے بلڈ میں آتا ہے، ان کی بلڈ لائن میں آتا ہے، پھر بچے میں ٹرانسفر ہوتا ہے، وہ بچے میں جاتا ہے، جسم سے بھی جسم نکلتا ہے نا، وہ گناہ آلودہ جسم نکلتا ہے، وہ گناہ گار جسم نکلتا ہے۔ ہم سب یسوع میں آنے سے پہلے سب گناہ گار تھے، سب گناہ گار تھے، ہم جسم میں گناہ آلودہ فطرت میں تھے ہم۔ لیکن پول اس کو اور زبردست بات کرتا ہے، پولس اس کو اور اچھی طرح ہمیں سکھاتا ہے۔ جب آدم نے گناہ کیا، آدم میں گناہ آیا اور گناہ سے انسان پیدا ہوئے، اور اس سے ساری نسل انسانی میں پھیل گئی، اور اس نے سب کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ اور یوحنا رومیو کے خط میں اس کے 5 باب کی 12 آیت میں کہتا ہے ایک آدمی کے سبب سے گناہ دنیا میں آیا، اور گناہ کے سبب سے موت آئی، اور موت کے سبب سے موت سب انسانوں میں پھیل گئی، اس لیے کہ سب نے گناہ کیا اور خدا کے جلال سے محروم ہو گئے۔ اس نے گناہ نے باطن کو بگاڑ دیا، اس نے دوری کو جنم دیا، اس نے فقدان کو جنم دیا، اس نے کمزوری کو جنم دیا، اس نے دوری کو جنم دیا، اس نے خدا سے دشمنی کو جنم دیا، اس نے ہمارے اندر برائیاں پیدا کر دی، خون ریزیاں پیدا کر دی۔ اسی بنا پر قتل و غارت ہونا شروع ہو گیا، بدکاریاں آ گئی، اس نے باطن کو بگاڑ کر رکھ دیا، تباہ کر کے رکھ دیا۔ اور خداوند یسوع مسیح نے بھی مرقس کی انجیل میں جب آپ اس کا 5 باب پڑھتے ہیں، میرے ذہن سے نکل گیا ہے، مرقس کی جب انجیل پڑھتے ہیں تو وہاں خداوند یسوع مسیح تعلیم دے رہے ہیں کہ جو چیز ہم منہ سے کھاتے ہیں وہ ناپاک نہیں کرتی، بلکہ جو اندر سے نکلتی ہے
जो बातन से निकलती है, जो पुराने बातन से पुरानी चीजें निकलती हैं, खूनरेजियां, बदकारियां, बुरे ख्याल, ये इंसान के अंदर पुरानी बातें हैं। इस बातों ने इंसानी फितरत को तबाह करके रख दिया। इस बातों ने, यही पुरानी बातों ने फैमिलियों, खानदानों और घरानों का बेड़ा गर्क कर दिया, बर्बाद कर दिया। इसने माशरे को बर्बाद कर दिया और सांप की नस्ल ने इस दुनिया को बर्बाद करके रख दिया। ये पुरानी चीजें हैं। लेकिन आप और मैं खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान लाने वाले, मुकाशवा की किताब 5:21 में आज मेरे लिए और आपके लिए मैसेज है, तसल्ली है। वो कहता है, मैं वो हूं जो सब चीजों को नया बना देता हूं। आमीन। खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। नई चीजें, पुरानी चीजें जाती रही, देखो वो नई हो गई। आदम पुरानी मखलूक का बानी था। आदम से गुनाह आलूदा फितरत और गुनाह आलूदा जिंदगियां निकलती थी, गुनाह आलूदा फितरत थी। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह के बारे में यूहन्ना इस्तकबागी क्या कहता है? देखो खुदा का बड़ा जो जहां के गुनाहों को उठा लिए जाता है। और खुदावंद यीशु मसीह वो बड़ा है जिसने मेरे और आपके तमाम बनियों इंसान के गुनाहों को अपने ऊपर लेकर सलीब पर खून बहाया और उस खून से उसने गुनाह आलूदा फितरत को धो दिया, उसको हटा दिया और मुझे और आपको एक नई फितरत दे दी। उसने एक नई और पावरफुल फितरत दे दी। उसने हमें नया मखलूक बना दिया। अब जो हम मसीह में हैं, पौल कहता है 5:17 में, दूसरा करंथियों में, अब जो मसीह में है हम सब, जो मसीह में हम सब नया मखलूक है। पुरानी चीजें जाती रही, देखो वो नई होगी। आप नए सिरे से पैदा हो गए, आप रूह में पैदा हो गए। इससे मुराद यीशु मसीह पर ईमान लाने की वजह से आपके अंदर निजात आ गई, आपके अंदर नई पैदाइश आ गई, आप रूह से पैदा हो गए। खुदावंद यीशु मसीह को अपना खुदावंद मानते हैं, इकरार करते हैं। आप पुरानी नेचर से निकलकर, पुरानी इंसानियत से निकलकर आप नई इंसानियत में आ जाते हैं। पुरानी फितरत से निकलकर आप नई फितरत में आ जाते हैं। आदम पुराने मखलूक का बानी, उससे गुनाह आलूदा जिंदगियां निकली, नस्लें निकली। यीशु मसीह नई मखलूक का बानी है, उससे नई जिंदगियां निकली। उसने ना सिर्फ आपको मुझे नई जिंदगी दी, हमारे बातन को भी नया कर दिया। उसने रास्तबाजी डाल दी, उसने पाकीज़गी डाल दी, उसने उसे खुशी डाल दी, उसने इत्मीनान डाल दिया, उसने नेकी डाल दी। पुराना बातन निकल गया, नया बातन दे दिया। उसने नया रूह और नया दिल आपको अता कर दिया। आप आज एक नई मखलूक है। लिखा है, मुबारक है वो शख्स जिसको तू अपना बरगज़ीदा बनाता और अपने पास आने देता है। आमीन। आप सब मुबारक है जिसको उसने एक नया मखलूक बनाकर, साफ करके, नीट एंड क्लीन, साफ सुथरी नेचर आपको दी, फितरत देकर खुदा के आगे आपको एक नया मखलूक बनाकर उससे आगे पेश कर दिया। नया मखलूक बना दिया, आप नई मखलूक हो गए। खुदावंद यीशु नई जिंदगी देता है। नई जिंदगी पुरानी जिंदगी पर गालिब आती है। पुरानी चीजें, पुरानी सोचे, पुराने ख्याल जो खुदा के मुताबिक नहीं है, खुदा उन जिंदगियों से निकालता है, रिमूव करता है और नई चीजें उसमें डालना शुरू कर देता है। उस नई चीजों से भरना शुरू कर देता है। जो ईमानदार नया हो जाता है, उसके अंदर क्वालिटीज क्या आती है? कौन सी चीजें नई आ जाती है? उसके अंदर गुनाह का एहसास आता है। वो गुनाह को जज करता है, वो गुनाह पर गौर करता है कि कौन सा गुनाह है मेरे अंदर। गुनाह क्या है? गुनाह का मतलब क्या है? गुनाह का मतलब है खुदा के हुक्म की पैरवी ना करना। ये इसका मतलब है। अब जब मैं और आप इसकी मीनिंग को समझ गए हैं,
ਤੇ ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਇਸੇ ਮੀਨਿੰਗ ਤੇ ਉਤਰੀਏ, ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਮਤਲਬ ਤੇ ਉਤਾਰਾਂ, ਅਸੀਂ ਉਤਰੀਏ ਤੇ ਅਸੀਂ तो बाइबल ਨੂੰ नहीं हाथ ला सकते, ऐसे ही नहीं लगा सकते। लेकिन बहुत सारे खादम इसको बाइबल को उठा उठा कर नारे मारते हैं, कसबा खाते ले लिया, मैंने ये पढ़ ली, मैं ये कर ली, तो अंदर वो सब तो बुरा बातन, बुरे ख्याल होते हैं, बुरे ख्यालात होते हैं उसके अंदर। वो ईमानदार के अंदर जब ये चीजें आ जाती है, नया मखलूक बन जाता है, तो उसके अंदर गुनाह का एहसास होता है और गुनाह से बात छिड़ गई है। तो दुनिया में बहुत सारे लोग इलाज करते हैं, लेकिन गुनाह का कोई इलाज नहीं करता। किसी को इलाज है गुनाह का, हस्पताल से, किसी साइंस से, किसी के पास नहीं है। एक मसीहा है जिसके पास है। वो कौन है? वो यीशु मसीह है। वो दुनिया में गुनाहों का इलाज कर सकता है, उसके पास गुनाहों का इलाज है, वही कर सकता है। और किसी के पास गुनाह का इलाज नहीं है, वही है जो गुनाह का इलाज कर सकता है, वही गुनाह। और उसके अंदर जब गुनाह का एहसास आ जाता है तो वो गुनाह से दूर हटता है। वो गुनाह नहीं करता, बल्कि उसकी तंबी करता है। वो गुनाहगार से नफरत नहीं करता, बल्कि उसको तालीम देता है, उसकी तंबी करता है और खुदा की मर्जी को जानता है और खुदा के साथ साथ चलता है, खुदा की राहों पे चलता है। वो तरक्की के काम करता है, वो खुदा के साथ ईमानदारी से चलता है, परहेजगारी से उसके साथ चलता है। ये खुदा किस ईमानदार के अंदर चीजें डालता है? वो जो तख्त पर बैठा हुआ, वो कहता है मैं वो हूं जो सब चीजें नई बना देता हूं। वो ऐसा ईमानदार बना देता है जो इस तरह का ईमानदार होता है। खुदा इस तरह के ईमानदार के अंदर नई चीजें डालता है, नई चीजों से भरता है। आज 2025 नया साल है। नए साल का ये मैसेज नया है ना, तो बाकी ऐसी बुजुर्ग बच्चे हैं, लेकिन जो यंग हैं, जो नए हैं, जो जवान हैं, जवान बेटे और बेटियां बैठे हैं, ये उनके लिए मैसेज है। सुलेमान बादशाह वास की किताब 12:1 में कहता है, जवानी क्या है? जवानी के आलम में इसको याद कर, अपने खालिक को याद कर, अपने खालिक को वक्त दे। वो तेरा क्रिएटर है, वो तेरा बनाने वाला है, उसको वक्त दे, उसके साथ वक्त गुजार। खुश रहना चाहिए, लेकिन अपने दिल की राहों पे ना चल, वो गुमराह करती है। तू खुदा की राहों पे चल, वो पाक और पाकीज़गी की राहें हैं, वो गुमराह करने वाली राहें हैं, वो शराब नोशी की राहें हैं, वो शहवत परस्ती की राहें हैं और तुझे खुदा से दूर ले जाती है। तू अपने खुदा को याद कर, अपनी जवानी की हकारत ना कर। ये पौलुस रसूल ने लफाज अपने शागिर्द तिमोथियस से कहे थे कि तू अपनी जवानी की हकारत ना कर और तू ईमानदारों को कलाम सुना, मोहब्बत कर, ईमान रख, पाकीज़गी का नमूना बन। और जब तक मैं आ नहीं जाता, तू तालीम देने में, मोहब्बत करने में, नसीहत करने में मशगूल रहे। और यही मैसेज आज की नौजवान नस्ल से भी है, नौजवान बेटे और बेटियों से भी है कि अपने जवानी के आलम में अपने खालिक को याद रख, उसके पास है। और खुदा ने जो कुछ तुझे तेरे बातन में दिया है, बदकारी निकाल, पाकीज़गी ला उसकी जगह। वो कहता है मैं वो हूं जो सब चीजों को नया बना देता हूं। उसके पास आ, वो तेरे बातन को भी और तेरी ज़ाहिरी हालत को भी पाक और साफ कर देगा। और जो तेरे दिल की डिजायर है, जो तेरे दिल की ख्वाहिशात है, तू गाड़ी चाहता है, तू जॉब चाहता है, तू बिजनेस चाहता है, अच्छा साथी चाहता है, तो खुदावन में मसरूर रह, तो तेरे दिल की मुरादें पूरी करेगा। आमीन। प्रेज़ द लॉर्ड। अगला मैसेज जो है 2025 में, नए साल में आप सबके और मेरे लिए है, हम सबके लिए है। खुदा नए साल में
अपनी नई बरकत देना चाहता है, अपनी नई बरकत देना चाहता है, लेकिन वो पुरानी मशकों में नहीं देगा, वो पुरानी बातों में नहीं देगा। इसके लिए आपको मशकें नई करनी पड़ेगी। खुदावंद यीशु मसीह ने क्या कहा? मरकस की अंजील 2 बाब 21 और 22 आयत में, उस वक्त फकीरों फरीसियों को तालीम दे रहे थे, पुरानी पोशाक पर नए कपड़े का नहीं लगाते, पुरानी पोशाक फट जाती है, पुरानी पोशाक कमजोर होती है। और आगे कहा, नई में नई मशकों में भरते हैं, नई में पुरानी मशकों में नहीं भरते। नई में की पावर ज्यादा होती है, बरकतों की पावर ज्यादा है, पुरानी मशकें कमजोर होती है, वो फट जाती है। इस तरह मैं और मशकें दोनों बर्बाद हो जाती है। ये भी कोई समझदार बंदा नहीं करता। खुदावंद यीशु मसीह ने कहा, नई में नई मशकों में डालें। खुदा नई बरकत 2025 की तब्दील शुदा जिंदगियों में डालेगा, तौबा करने वाली जिंदगियों में डालेगा, नई जिंदगियों में डालेगा। वो जिंदगियां जो इकरार करेंगी और तौबा करेंगी और यीशु को अपना शख्सी नजात दहिंदा कबूल करेगी, उन जिंदगियों में खुदा अपनी नई बरकत डालेगा। आज अपनी जिंदगियों को नई करें, अपने बातन को नया करें। अगर आज आपके अंदर पुरानी बातें हैं, पुराने गुस्से हैं, पुराने रवैये हैं, पुरानी ख्वाहिशात हैं, तो उसको रिमूव करें, निकालें और यीशु पर ईमान लाए, नया बातन ले, नई मखलूक बन जाए, ताकि यीशु मसीह आपके बातन को नया बनाए और उसमें नई बरकत शामिल करे। नई बरकत कौन देता है? मेरा और आपका खुदा। मेरा और आपका खुदा नई बरकत देता है। एक मैसेज छोटा सा आगे है कि खुदा आज 2025 में, पाकिस्तान की एग्जाम्पल सुनी है ना तुम सारे ने, मैं शॉर्ट करांगा क्योंकि मेरे टाइम दा इशारे हो रहे। पाकिस्तान की एग्जाम्पल सुनी हुई आप सबने, मरकस 12 में, कि मालिक ने पाकिस्तान लगाया और ठेकेदारों को दे दिया, बागबानों को दे दिया, और जब फल का वक्त आया उसमें फल ना मिला। आज पाकिस्तान, ये सारा पाकिस्तान है और आप उसमें, मैं दरख्त हूं। मालिक दरख्त क्यों लगाता है? ताकि फल मिले। खुदा इस दरख्त से फल की डिमांड कर रहा है, फल लाओ, नहीं लाओगे तो काटे जाएंगे, आग में डाले जाएंगे। यीशु ने कहा अगर फल लाओगे तो कांट छांट होगी, ताकि और फल लाए और फलदार जिंदगियों को बनाए। खुदा की चुनाव पुत्र कौम बनी इसराइल थी, वो फल नहीं लाई, खुदा ने तितर बितर कर दिया। आज ये पाकिस्तान लिखा है, वहां औरों को दिया गया, यानी चर्च को दिया गया है, आपको, मुझे, हम सबको ये पाकिस्तान दिया गया। फल लाए, फल लाना है, नहीं लाएंगे तो ऐसी एक, जैसे एक बहुत बड़ी बिल्डिंग ने जगह घेरी हुई है और उस पर लॉक लगा हुआ है, उसने उसके इस्तेमाल में नहीं, तो ये समझे कि वो बिल्डिंग ने भी जगह घेरी है। आज हम फल नहीं ना लाएंगे तो याद रखें हम भी उस बिल्डिंग की मानते हैं, हम भी उस बिल्डिंग की तरह हैं। आज फल लाए, नहीं लाए तो आगे खुदा ने कहा फल लाना है, फल बहुत जरूरी है। हम बेफल न रहे, बेफल अगर है तो ये जिंदगियों में सुस्ती और काहली है। आए उस तख्त के पास
جو آج آپ کو کہتا ہے میں وہ ہوں جو سب چیزوں کو نیا بنا دیتا ہوں۔ یہ سال شکر گزاری کا سال ہے، اپنے گزرے ہوئے سال کے لیے خداوند کی شکر گزاری کریں داؤد کی طرح، اور آنے والے سال میں خدا سے اپنی امیدیں اس کے طرز اور اس کے قوی ہاتھ کے نیچے رہ کر اپنے آپ کو فروتن کریں، اور سال بھر کی برکات اور نعمتوں کا شکر ادا کرے، اور داؤد کی طرح یہ گیت گائے کہ خداوند ہر سال کو لطف کا تاج پہناتا اور تیری راہوں سے روغن ٹپکتا ہے۔ اس سال بولے کہ خدا باپ میں تیری راہوں پر چلوں گا، میں اپنی زندگی تیری راہوں کو دوں گا، میں اپنی زندگی اس سال تیرے حضور ڈیڈیکیٹ کروں گا، ایمانداری اور وفاداری سے چلوں گا۔ اگر میرے اندر میرے باطن میں کوئی بری باتیں ہیں، میرا باطن برا ہے، اگر یسوع کو شخصی نجات دہندہ قبول نہیں کیا تو یہ سال آپ کو ملا ہے، خدا نے آپ کو یہ سال عطا فرما دیا ہے۔ آپ اس سال خدا کی نزدیکی میں رہیں، خدا کی قربت میں رہیں۔ ہمارے لیے زبور نویس آصف کہتا ہے ہمارے لیے یہی بھلا ہے کہ خدا کی نزدیکی میں رہیں اور اپنے آپ کو اس کی حفاظت میں دیں، اس کے تحفظ میں دے دیں اپنے آپ کو، اور اس کے کاموں کو بیان کریں، تعریف کریں۔ عزت تیری بتاوے گا یعقوب دا خدا۔ خدا ان کے اس کلام کے وسیلہ سے آپ کو برکت دے۔ آمین۔